होली खेल रहे हिंदू छात्रों पर पहला हमला पंजाब यूनिवर्सिटी में किया गया। उसके बाद सिंध यूनिवर्सिटी में भी हिंदू छात्रों को निशाना बनाया गया। भारत ने फैसला किया कि वो भूख और परेशानियां झेल रहे अफगानिस्तान का पेट भरने के लिए 20,000 मैट्रिक टन गेहूं भेजेंगे। पाकिस्तान के आर्थिक हालात लगभग अफगानिस्तान जैसे ही हैं। दोनों देशों के पास खाने के लिए रोटी नहीं है, लेकिन जाहिर सी बात है कि भारत अफगानिस्तान की मदद करेगा, पाकिस्तान की नहीं। तालिबान वैसे भी तो हमारी सुनते कोई नहीं है। इंडिया ने मल्टीलैटरल और बायलैटरल बड़े सारे प्लेटफॉर्म शुरू कर लिए हैं। सुनने में आ रहा है कि चाबहार पोर्ट का इस्तेमाल हो रहा है आटा बेचने के लिए, वीट बेचने के लिए अफगानिस्तान। तो हम तो जनरली अगर और मैं समझता हूँ कि इंडिया ने अगर ये काम किया तो ये बहुत बड़ा जो है विजडम वाला काम है, और इसके लिए इंडिया को मुबारकबाद और उसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि दिस इज द सॉलिड ग्राउंड की जाए। पाकिस्तान ने उस तरह अपना नाम, अपना ब्रांड बिल्ड नहीं किया, जबकि पूरी दुनिया में इंडिया इंडिया हो रहा है, इंडिया इंडिया। सर जी, हमारे जो है ना बुनियादों में ही फ़र्क है। कोई भी मुल्क दीनी बुनियादों पे नहीं चल सकता। तालिबान वैसे भी तो हमारी सुनते कोई नहीं है। इंडिया ने मल्टीलैटरल और बायलैटरल बड़े सारे प्लेटफॉर्म शुरू कर लिए हैं। सुनने में आ रहा है कि चाबहार पोर्ट का इस्तेमाल हो रहा है आटा बेचने के लिए, वीट बेचने के लिए अफगानिस्तान। तो हम तो जनरली अगर अभी अफगानिस्तान की बात कर रहे हैं, आपको लगता है कि अफगान तालिबान पूरा जज कर बैठे हैं कि पाकिस्तान इतना कमज़ोर है कि ये कुछ भी नहीं कर सकता, हमें कुछ भी नहीं दे सकता, सो लिहाजा इनसे इंगेज करना, इनसे डायलॉग करना किसी किस्म का कोई फ़ायदा ही नहीं है, इनसे दूर रहा जाए और इंडिया को एज ए पार्टनर चुना जाए, जो कि पाकिस्तान ने पिछले, मैं समझता हूँ कि 50 साल 60 साल इस बात पे इस्तेमाल कर दिए कि अफ़गानिस्तान जो है वो इंडिया के साथ लिंक ना हो। इंडिया के अफ़गानिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ने कहा कि अगर अफ़गानिस्तान की जो फ़ौजें हैं वो इंडिया जाएंगी ट्रेनिंग लेने के लिए। आपको लगता है कि अफ़गानिस्तान जो है वो तालिबान जो हुकूमत है वो इंडिया के करीब होगी और पाकिस्तान जिस चीज़ को रोकना चाह रहा था पिछले 50 साल में, उन्होंने ये की कि जी इंडिया ने जो कुछ दिया हमें कुछ दिया ही, चलें एक एयरपोर्ट बना के दे दिया या गंदम की कोई बोरी दे दी या जो भी किया, लेकिन हमसे लिया कुछ नहीं, ना हमारे नाम पे कोई तजारत की, ना हमारे नाम पे कोई डॉलर्स लिए, ना हमारे नाम पे कोई इंटरनेशनल डील की कि हम जी अफगानियों पे ये जो है लेवरेज रखते हैं तो हमें तोड़कर रख दिया। ये पाकिस्तान का नाम कहीं पे सुनाई नहीं देता। भारत को हर कंट्री क्यों इतना प्रेस कर रहा है? सर जी, पहले तो आप पाकिस्तान के ख़ुद हालात देख लें जिस तरह से चल रहे हैं, तो मैं पाकिस्तान में होते हुए भी पाकिस्तान को ज़्यादा प्रेज़ ना करूं। इधर क्या इकॉनमी हमारी बिल्कुल फारिग है, हमारे जो इधर माइनॉरिटीज़ हैं उनको उनके हुकूक नहीं मिल रहे, हेल्थ सिस्टम हमारा फारिग है, इधर जो अनएम्प्लॉयमेंट है बहुत कम है। अभी दूसरी तरफ आप इंडिया को देख लें, उधर वो चले एक तरफ बीजेपी की हुकूमत है, वो माइनॉरिटी राइट्स को वायलेट कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ देख लें अनएम्प्लॉयमेंट उनकी बहुत तेज़ी से कम हो रही है, पोवर्टी लेवल उनका बहुत तेज़ी से कम होता जा रहा है, डेवलपमेंट सेक्टर में बहुत दुनिया के बड़े बड़े बिलियनियर्स उधर ही से हैं। तो सर आप एक इस वजह से कि मैं पाकिस्तानी हूँ ये नहीं कह सकता कि वो मेरी तरफ कोई नफ़रत रखते हैं या यूनाइटेड नेशन कोई पार्शल है मेरी तरफ, उसकी ये वजह नहीं है सर जी। वो परफॉर्मेंस दे रहे हैं, हम परफॉर्मेंस नहीं दे रहे उस प्लेटफॉर्म पे। वरना आप देख लें, अभी अगर आप बात ये कर रहे हैं कि यूनाइटेड नेशंस पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं कर रहा, तो आप उधर देख लें, कश्मीर को आप देख लें, कश्मीर में आप हम क्या। और मैं समझता हूँ कि इंडिया ने अगर ये काम किया तो ये बहुत बड़ा जो है विजडम वाला काम है, और इसके लिए इंडिया को मुबारकबाद और उसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि दिस इज द सॉलिड ग्राउंड। इसके लिए इंडिया बहुत बड़ी जो है ना मुबारकबाद का मुस्तहिक है। रहा सवाल आपका दूसरा, गालिबन के इसमें पाकिस्तान शामिल नहीं है चूंकि अपने मामलात में बिजी है, ऐसी बात नहीं, ये पॉलिसी कॉन्फ्लिक्ट है। पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है कि जहाँ पे इंडिया कदम रखता है वहाँ से पाकिस्तान जो है, अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि दुम दबा के भाग जाता है चूँकि ये लफ्ज़ थोड़ा सा डिसग्रेसफुल है, मैं ये कहूँगा कि वो वहाँ से बिल्कुल ऐसे भागते हैं जैसे कि यहाँ पे कोई जो है किसी ने गन्ने तानी हुई है। भाई डिप्लोमेसी का उसूल ही यही होता है कि यू हैव टू डील विद द अनफेवरेबल
چیزیں and things which you don't like. That's the ABC of the diplomacy. آپ کو ایک نوجوان کو کسی دیہات سے اٹھا کے آپ نے بنا دیا کوئی وزیر کوئی مشیر، ان کو پتہ ہی نہیں ہے معاملات کیا ہیں، ان کو کیسے ڈیل کیا جاتا ہے. آپ دورے کرنے کو، چھلانگیں لگانے کو اور گھسی پیٹی فرسودہ قسم کی 50 سال پرانی سٹیٹمنٹس کو انڈیا کے خلاف غم و غصے کے اظہار کا ہتھیار کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں، زہریلا. اور آپ سمجھ رہے ہیں آپ ڈپلومیسک ہیں. اور میری جتنے بھی افغان لوگوں سے بات ہوئی ہے انہوں نے کہا جی ہماری جو میزرنگز ہیں، سفرنگ ہے گزشتہ جو ہے 1979 سے لے کے آج تک، اس کا سب سے بڑا ذمہ دار جو ہے وہ نہ سوویت یونین ہے نہ امریکہ ہے بلکہ پاکستان ہے. اور وہ سیدھے بلنٹلی یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو ہمارے مروانے کے لیے ڈالر ملتے تھے اور ان ڈالرز کی خاطر انہوں نے ہم کو اتنی بے دردی سے مار دیا، ہماری نسلیں تباہ کر دی، ہماری زندگیاں جو ہیں وہ عذاب بنا کے رکھتی. اب کسی افغانی سے بات کر لیں، اس کا یہ بالکل ایک نیریٹو ہے جس کے پیچھے بہت بڑا آرگومنٹ ہے. اور جیسا کہ میں نے پاکستان سپنے دیکھ رہا تھا کہ جب یہ سارا سامان پاکستانی ٹرکوں میں لوڈ ہوگا تو اس میں سے گیہوں کی کئی بوریاں راستے میں ہی چرا لی جائیں گی. ان ٹرکوں کو افغانستان بھیجنے سے پہلے پاکستان کے گوداموں میں بھیجا جائے گا. پاکستان یہ بھی سپنے دیکھ رہا تھا کہ جب بھارت کا گیہوں اس کے ٹرکوں میں لدا ہوگا تو افغانستان کی جنتا سوچے گی کہ یہ مدد پاکستان نے بھیجی ہے. لیکن بھارت نے سپنے دیکھ رہے پاکستان کو ایک زوردار تماچا مار کے کی جائے. پاکستان نے اس طرح اپنا نام، اپنا برانڈ بلڈ نہیں کیا، جبکہ پوری دنیا میں انڈیا انڈیا ہو رہا ہے. انڈیا انڈیا. سر جی ہمارے جو ہے نا بنیادوں میں ہی فرق ہے. کوئی بھی ملک دینی بنیادوں پہ نہیں چل سکتا. بن سکتا ہے، چل نہیں سکتا. اس کے آپ کوئی کسی بھی ملک، آپ ایران کی مثال دیکھ لیں. ایران میں پیٹرول ہے، اپنے ذخائر ہے ادھر، وہ ابھی تک سٹیبل نہیں ہوا. افغانستان کو دیکھیں، ایک تھیوریکریٹک سٹیٹ ہے، ادھر بھی دین کے نظام پہ جب تک ادھر دین کی جنگ جب تک چلتی رہے گی ملک نیچے جاتے رہیں گے. کیونکہ ملک ہمیں ذاتی طور پہ ہر انسان کے لیے انڈیویجول وہ ہمیں اصول دیتے ہیں ایز اے ہول نیشن چلانے کے لیے. کیونکہ دنیا ماڈرنائز ہو رہی ہے، گلوبلائز ہو رہی ہے. اسلام کیا کہتے ہیں کہ تمام جو مسلمان ہیں وہ ایک قوم ہے. آج کل دنیا کو اصول کیا کہہ رہے ہیں؟ گلوبلائزیشن، کہ ہر انسان دوسرے انسان کے لیے وہ ہے ایک دوسرے کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے. اسلام کہتی ہے صرف مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے. تو ادھر تکرار پیدا ہو رہی ہے. انڈیا کو دوسری طرف دیکھ لے، وہ سیکولر اسٹیٹ ہے. ان کے چائنا کے ساتھ اختلافات بہت زیادہ، بارڈر پہ ان کے اختلافات ہیں. جس طرح ہمارے انڈیا کے ساتھ ایک زمین پہ اختلافات ہیں، ہمارے انڈیا کے ساتھ کوئی ڈپلومیٹک تعلق آج کل نہیں ہے، کوئی اکنامک تعلق، کوئی ٹریڈ نہیں ہے. وہی انڈیا اسی طرح ان کا جو لداخ ریجن پہ ان کے چائنا کے ساتھ بھی مسئلہ چل رہا ہے. لیکن چائنا میں ان کے ساتھ ٹریڈ وغیرہ اکنامکس وہ سب کچھ ایک سائڈ پہ رکھ لیں، کیونکہ انسانوں نے جینا ہوتا ہے زمین کے لیے. آپ اگر ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تتھا بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی جانکاری ترنت آپ تک پہنچ جائے. دھنیہ واد. جے ہند.